सो आप हमेशा याद रखिएगा, कुछ तजर्बा भी है ज़िंदगी का कि जब इंसान के पास मटेरियल ख़त्म हो जाता है, सच नहीं होता उसके पास और उसका झूठ पकड़ा जाता है, और जब वो बेनकाब होने के करीब होता है तो वो लोगों की ज़ातियात पे आ जाता है कि लोगों को किसी तरह बताएं कि ये जो बंदा सच बोल रहा है ना, इसकी क्रेडिबिलिटी को ख़राब करे। क्योंकि देखिए जो भी बंदा आपसे कोई बात कर रहा होगा, आप सबसे पहले देखते हैं कि वो बंदा कैसा है, उस बंदे का किरदार क्या है। तो ये लोगों के किरदार को ख़राब करने की कोशिश करते हैं। एक दफ़ा इन मौसूफ़ा ने खुद ही ये फरमाया था कि झूठ को इतनी बार बोलो कि वो झूठ लगने लगे। तो वो झूठ को इतनी बार बोलते हैं और बार बार बोलते हैं और बैठ कर बोलते हैं, कहते हैं कि जी सब झूठ बोल रहे हैं, सब झूठे हैं, हम सच्चे हैं, हम सच्चे हैं। देखिए आप लोग केस को रिपोर्ट करें, खुदा के लिए इसको ज़िंदगी और मौत की वजह ना बना लें। आप केस को रिपोर्ट करें, हम कुछ गलत कह रहे हैं तो आप बताएं, लेकिन ये लोग ये काम नहीं करते। इसका मतलब ये है कि इनके पास कोई मटेरियल नहीं है, सिर्फ इनको सस्ती शोहरत चाहिए, इनको पैसा चाहिए और कुछ भी नहीं। इनके झूठ की इंतहा जो है, कल रात को मुझे एक वीडियो शेयर की गई, मुझे तो मालूम ही नहीं था कि क्योंकि इन लोगों की इतनी लंबी लंबी ट्रांसमिशंस होती हैं, हमें मजबूरन कभी कभी देखनी पड़ती है कि देखिए कि ये क्या झूठ बता रहे हैं, लोगों को क्या गुमराह कर रहे हैं। तो इन्होंने जब बातें की और मैंने जब वो सुनी तो फिर मैंने उसका जवाब दिया इनको। अब उसमें ये हो जाता है ना कि ये लोग बैठ कर लोगों को गंदा कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, फजूल की बातें। मसलन जैसे अदाकारा ने ये कहा कि महरीन मेरे शौहर को फ़ोन किया करती थी कि मेरा चैनल चला दो। यार कुछ खुदा का खौफ खाओ, खुदा की कसम मैं कहती हूँ बंदा इतना भी झूठा ना हो। मेरा चैनल अच्छा खासा चल रहा था, हाँ एक दो बार प्रॉब्लम हुई, तुमने मुझे खुद बताया कि मेरा मियाँ जो है वो मेरा पूरा चैनल चलाता है, मेरी टैगिंग, मेरे टाइटल सब कुछ मेरा शौहर करता है, मेरा पूरा चैनल चलाने वाला मेरा शौहर है, कंटेंट भी हर चीज़ वो इसके साथ होती है, करता है, ठीक है। तो मैंने फिर एक दो बार, चूँकि तो मुझे खुद फ़ोन करती थी, मुझे एक दो बार प्रॉब्लम हुई तो मैंने भी फ़ोन करके पूछ लिया। मैं ये नहीं कहती कि मैंने आपको कभी फ़ोन नहीं किया, लेकिन आगाज़ करने वाली फ़ोन करती थी, मुझे एक दो बार प्रॉब्लम हुई तो मैंने भी फ़ोन करके पूछ लिया। मैं ये नहीं कहती कि मैंने आपको कभी फ़ोन नहीं किया, लेकिन आगाज़ करने वाली भी आप थी, लेकिन इख्तिताम करने वाली मैं थी, ठीक है ना। अब अगली बात की तरफ आ जाते हैं। आपने जो सवाल किया कि इनके शौहर जो है हसास इदारे से ताल्लुक़ रखते हैं। देखिए सोहरा, मैं आपको एक बात बताती हूँ, हसास इदारे हमारे बड़े ही बिज़ी होते हैं और उनके पास ये सिर्फ एक काम नहीं पड़ा हुआ कि ये ज़ुनैरा माहम जो है ये बैठ के उनको वीडियोस भेजती रहें और वो बस सारा दिन रात यही करते रहेंगे, फिर तो मुल्क चल गया। हमारे हसास इदारे जो है माशाल्लाह वो बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। हम लोग जितनी मुश्किलात में घिरे हुए हैं और जिस तरह से उन्होंने माशाल्लाह इस मुल्क को संभाला हुआ है अल्लाह के हुक्म से, तो उनके ज़िम्मे बहुत बड़ी बड़ी जिम्मेदारियाँ हैं। यही काम करते रहेंगे वो इन जैसे जो है वो बार बार फ़ोन करते रहते हैं। मैं आपको एक और बात बताती हूँ, असल में ये लोग कौन होते हैं जो बार बार फ़ोन करते रहते हैं। वो उनका भी एक तरीक़ाकार होता है, अच्छा बीबी हो जाएगा, अच्छा बीबी हो जाएगा। वो बेचारे तंग आए होते हैं, मैं आपको बताऊँ। और मेरी बात हुई है कुछ लोगों से, वो कहते हैं भाई हम तंग आ गए, खुदा का वास्ता है। अच्छा एक और बात आप सुनिए, इसके मियाँ कोई हसास इदारे से ताल्लुक़ नहीं रखते। हसास इदारे से ताल्लुक़ रखने वालों की जो बीवियाँ होती हैं और ख़ास तौर पर जिनका फ़ौज से ताल्लुक़ हो, उनकी बीवियों को एक आप समझ लीजिए कि एक तरह से पाबंदी होती है, या और वो भी सिक्योरिटी रीज़न्स की बिना पर वो ख़बरों की दुनिया से अगर ताल्लुक़ रखते हों या शोबिज़ या इस तरह की चीज़ें, तो इस चीज़ को शोबिज़ तो फिर भी किसी हद तक शायद एक्सेप्टेबिलिटी, आई डोंट नो, लेकिन मेरी अपनी फ्रेंड्स जिनकी शादियाँ जब जाकर हुई फ़ौज में या हसास इदारों में, तो उनको नौकरियाँ छोड़नी पड़ी, उनको जॉब छोड़नी पड़ी। तो हसास इदारों के जो शख्स होते हैं ना, उनकी बीवियां जो होती हैं वो इस तरह से बैठकर खबरें नहीं दे रही होती हैं, और फिर वो बड़े रिस्पॉन्सिबल लोग होते हैं, वो बल्कि अपनी बीवी को खुद शटअप कॉल देते हैं कि भाई मुंह बंद रखो, मेरी नौकरी चली जाएगी। तो ये हसास इदारों वाले जो इनलाइटन साहब है ना, ये भी बिल्कुल झूठ है, बिल्कुल झूठ है। और अगर सच है ना तो मैं आपको बताऊं कि जिस दिन ये साहब सामने आ गए ना, ये नौकरी से जाएंगे, क्योंकि सबसे पहले तो हसास इदारे वाले इनसे पूछेंगे अरे भाई ये तुम किस तरह की हरकतें करते फिर रहे हो, तुम लोगों के फेसबुक अकाउंट्स पे जाके, लोगों के यूट्यूब पे जाके तुम हरासमेंट कर रहे हो। एक हसास इदारे का एक ज़िम्मेदार शख्स, क्या मैं तो कहती हूँ हसास इदारे इस बात पर प्लीज़ नोटिस लीजिए, आप लोगों को डिफेम किया जा रहा है, पाकिस्तान का नाम बदनाम किया जा रहा है, हसास इदारों को बदनाम किया जा रहा है, बल्कि इसके खिलाफ हम लोग को बाकायदा एक एप्लीकेशन देनी चाहिए। और मैं अब इस सिलसिले में मैं कुछ करने लगी हूँ, करीब आप लोग को बताऊंगी। बस मुझे फिर कुछ लोग मना कर देते हैं कुछ चीज़ों से, लेकिन हसास इदारों में पता नहीं इनके कौन हैं, चाचे मामे जो भी हैं, प्लीज़ हमें भी ज़रा बताइएगा कि कौन लोग हैं वो। और दूसरी बात ये कि ना वो इनलाइटन साहब, ना ये साहब जो है हसास इदारों में, इन्होंने सारे मजाक बना के रख लिया। यार आप अपने इदारों को समझावा क्या है, कोई ऐसा चक्कर नहीं है। ये इनलाइटन साहब अगर वहाँ पे चपड़ासी भी हुए ना हसास इदारे में, तो वो इनको पकड़ के निकाल देंगे। जिस तरह के इनके स्क्रीनशॉट्स हमने संभाल के रखे हुए ना, जिस तरह की हरकतें करते रहे और प्रोवोक करते रहे, कहते मैं अल्लाह रसूल के नाम लेता, मैं कहते शर्म करें इनके जो कितने शर्म करें इनके जो कितने गंदे गंदे इनके जो लोग हैं, हमारे उस पर आके इतनी गंदे गंदे कमेंट्स करते हैं। हमारे बच्चों के बारे में कल रात को मेरे बच्चों के बारे में इतने गंदे कमेंट्स किए गए, जिनको मैंने डिलीट किया, लेकिन उससे पहले मैंने उसका स्क्रीनशॉट ले लिया। अब मैं कहूँ जी मैं हसास इदारों को भेज रही हूँ, मैं भेज दूँगी अभी और इसी वक्त। यार ये लोग जो है ना, ये इन लोगों को जर्नलिज़म नहीं आती है,
انہیں اداکاری کرنی چاہیے تھی، اور اسی طرح کے جو پروگرام ہوتے ہیں جن میں یہ بیٹھ کے لوگوں کی نقلیں اتارتے رہیں، یہی ان کا کام ہے. ان کو سوٹ نہیں کرتی یہ سنجیدہ کام، اور یہ وہ کام جن کے اندر ایتھکس بھی چاہیے ہوتے ہیں، جن کے اندر رسپانسبلٹی بھی چاہیے ہوتی ہے، تو یہ لوگ یہ کام نہیں کر سکتے. اچھا، دوسری بات آپ یہ پوچھ رہے تھے، آپ نے ایک تو یہ پوچھا کہ یہ لوگ جو ہے ان کا حساس اداروں سے کیا تعلق ہے، تو میں آپ کو بتا رہی ہوں. اگر کوئی تعلق ہے تو پلیز مجھے نوٹس بھیجوائیے، میں آپ کا انتظار کر رہی ہوں، ٹھیک ہے نا. آپ نے تو انلائٹن می صاحب، اور آپ اندازہ لگائیں یہ میڈم جو ہے کس کو درخواست ہے، ان کو تو میرے خیال سے گلی میں کوئی آتا ہوگا نا ان کے گھر سبزی بیچنے کے لیے بھی، اسے بھی کہتے ہیں کہ پلیز حساس اداروں کو شکایت کر دو، مہرین نے سبزی نہیں لی ہے. کوئی اور آتا ہوگا نا، پلمبر آتا ہوگا، تو اس کو کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ کو اس دن بلایا تھا نا مہرین نے، آپ کو پیسے تھوڑے تو نہیں دیے، پلیز حساس اداروں کو شکایت کر دیں. یعنی کہ اب وہ انلائٹن می صاحب کو کہ پلیز آپ شکایت کر دیجیے. پھر کبھی وہ ان کو کون ہے وکیل صاحب، پلیز شکایت کر دیجئے. تو ان کی یہ پلیز ختم نہیں ہونی ہے. تو کوئی حساس ادارے نہیں. اور یہ جس طرح کے گندے ریمارکس دیتی ہیں جو آپ کے بارے میں، میرے بارے میں، بشرا شکیل، ماریا، ہر بندے کے بارے میں، ہمارے بھائی ہیں کیا نام ہے، سوری میرے ذہن سے نام ان کا اتر گیا، شاہد ثقلین بھائی، ان کے بارے میں، ہر ایک کے بارے میں گندی سے گندی بات یہ کرتی ہیں، اور اس کے بعد یہ ایکسپیکٹ کرتی ہیں کہ ان کو عزت دی جائے. تو ایسا ہو نہیں سکتا. لیکن پھر بھی ہم لوگ اس سطح پر تو نہیں گر سکتے. ہم اس طرح کی ذاتیات پہ، ہم نے آج تک کبھی ان کی والدہ کے بارے میں بات نہیں کی، ان کے والد صاحب کے بارے میں بات نہیں کی، ان کے شوہر کے بارے میں بھی البتہ صرف اتنی بات کی ہے کہ انہیں شرم آنی چاہیے کہ جب ان کی بیگم بیٹھ کے لوگوں کے ساتھ اس طرح کے مذاق کرتی ہے تو تھوڑی سی آپ ہی حیا کر لیا کرے. اس سے زیادہ کوئی بات نہیں کی، کیونکہ یہ بھی وہاں پارٹ آف دا گیم ہے، وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، اس لیے ہم نے یہ بات کی. نہ ہم نے ان کی بہنوں کے بارے میں، نہ ان کے بھائیوں کے بارے میں. تو ان کو ابھی بھی شرم نہیں آتی، ابھی بھی وہ نہیں سوچتی کہ وہ لوگوں کے پرسنل فیملیز کے اندر گھس رہی ہیں، اور ان کے جو اپنے پلانٹڈ لوگ ہیں جو ہمارے چینل پہ آ کے جو میسیجز کرتے ہیں وہ ہماری فیملیز کے بارے میں میسیجز کرتے ہیں. ہم نہیں کرتے ہیں. اگر کوئی لوگ جذبات میں آ کے ان کو گالیاں دیتے بھی ہیں تو ان کے اپنے جذباتی کوئی افعال ہیں، ورنہ وہ کچھ پلانٹڈ وہ ریگولر لوگ ہیں جو میسیجز کرتے ہیں، وہ ریگولر لوگ ہیں. ہم لوگوں نے آپس میں شیئر بھی کیے. اس کے بعد وہی نام سارے کے سارے جو ہمیں اس کو یہ سارے ان کے پلانٹڈ لوگ ہیں. تو گندے لوگوں کے گندے جو کام ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور لوگ جو ہے اب ان کو پہچان گئے ہیں، یہ بے نقاب ہو گئے ہیں، لوگوں کو پتہ لگ گیا ہے کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں، بے سر و پا باتیں کرتے ہیں، اور ان کے پاس کچھ سچ نہیں بچائے. چاہے اس کیس کا فیصلہ جو بھی آئے، ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کرے انصاف ملے مہدی علی کاظمی صاحب کو، اور ان کی بیٹی جو ہے وہ صحیح ہاتھوں میں جائے، اور یہ مہدی علی کاظمی صاحب کو اور ان کی بیٹی جو ہے وہ صحیح ہاتھوں میں جائے. اور یہ شوہر کی جو انہوں نے رٹ لگائی ہوئی ہے نا، تو اسلام اور دین سے دوری کی وجہ یہ سب کچھ ان کو نہیں پتہ کہ اللہ کیا کہتا ہے. جو اللہ کا حکم آ جاتا ہے نا، اس کے بعد آپ دلیلیں نہیں دے سکتے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ دلیلیں دینی ہے، سب سے پہلے ماں باپ، اگر ماں باپ کافر بھی ہیں نا تو ان کی عزت کرنے کا حکم دیا گیا ہے. یہاں پہ تو مسلمان ماں باپ کی مسلمان بیٹی ہے، سادات گھرانے کی بچی ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے آپ کو کوئی شرم و حیا نہیں، بلکہ یہاں پر آ کے سیکریٹیریم یہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر قواریت پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. میرے چینل کے اوپر آ کے شیعہ سنی والی باتیں لکھوائی جاتی ہیں، کہی جاتی ہیں. ایون اپنے چینل پر بیٹھ کر انہوں نے میرے حوالے سے باتیں کی کہ یہ اس فرقے سے تعلق رکھتی ہیں، اس فرقے سے تعلق رکھتی ہیں، اور اس کے بعد نیچے ان کے میسیجز آئے کہ جی یہ تو یہ ہیں اور یہ تو وہ ہے، پتہ نہیں کیا کیا باتیں. استغفر اللہ. میں دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، لیکن یہ بہت بری طرح سے ایکسپوز ہو چکے ہوئے. اور سر اب ہمیں ان کی باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. ہم نے حق کا علم بلند کیے رکھنا ہے، کیونکہ حق کی راہ میں رکاوٹیں تو آتی ہے.